दुनिया के आखिरी साल, वो लम्हा जब जमीन कांपेगी, आसमान लरस जाएगा, दुनिया आवाजें आसमानों से सुनाई देंगी और जमीन पर क्या ऐसा वाकया पेश आएगा जिससे इंसानियत की चीखें निकल जाएंगी। ये कोई कहानी नहीं है बल्कि हकीकत है, जिसकी पेशगोई हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से सदियों पहले फरमाई थी। वो निशानियां, वो लम्हे जो इंसान को दहला देंगे। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे वो राज, वो हकाइक जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। जमीन अपनी आखिरी हिचकियां ले रही होगी, दरख्त अपनी जड़ों से उखड़ जाएंगे, पहाड़ रेजा रेजा होकर हवाओं में बिखर जाएंगे और समंदर अपनी हदूद तोड़कर शहरों को निगल जाएंगे। 29 सालों में दुनिया एक ऐसी कैफियत में दाखिल होगी जहां इंसानों का सुकून छिन जाएगा, जुल्म और नाइंसाफी अपनी इंतहा को पहुंच जाएगी। इंसान का खून बहाने को अपनी फतह समझेंगे, जालिम हुक्मरां होंगे, इंसाफ का फुकदान होगा और ईमान को बचाना दुनिया का सबसे बड़ा चैलेंज बन जाएगा। हर जुबान पर एक ही सवाल होगा, क्या ये कयामत की निशानियां हैं? आसमान से खौफनाक आसार जाहिर होंगे जिन्हें देख के लोगों के दिल हलक में अटक जाएंगे। जमीन के अंदर से ऐसी आवाजें आएंगी कि हर इंसान लरस जाएगा। सूरज मगरिब से तुलू होगा, एक काली धुंध पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेगी और लोगों की आंखों के सामने खौफनाक मंजर होगा। ये वो वक्त होगा जब दज्जाल जैसा सबसे बड़ा फितना जाहिर होगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुजूल होगा। याजूज माजूज जमीन को अपनी वहशत और बर्बादी से भर देंगे। उन तमाम निशानियों के बावजूद कुछ लोग दुनिया की मोहब्बत में अंधे होकर अपनी आखिरत बर्बाद कर बैठेंगे। ये महज ख्याली दास्तान नहीं है, ये हकीकतें हैं जिनकी निशानियां हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले हमें बता दी थीं और आज हम उन निशानियों को अपनी आंखों के सामने मुकम्मल होते देख रहे हैं। उन आखिरी 30 सालों में इंसान की ईमान का सबसे बड़ा इम्तहान होगा। सच को झूठ और झूठ को सच बनाकर पेश किया जाएगा। एक वक्त ऐसा आएगा जब हर शख्स अपने फायदे के लिए दूसरों को नुकसान पहुंचाने से गुरेज नहीं करेगा। हम आपको उन निशानियों के बारे में तफसील से बताएंगे, वो निशानियां जो आपके दिल को दहला देंगी, वो हकाइक जो शायद आपने कभी ना सुने हों। इस वीडियो में आपको वो मालूमात मिलेंगी जो न सिर्फ आपके ईमान को मजबूत करेंगी बल्कि आपको आने वाले वक्त के लिए भी तैयार करेंगी। ये वीडियो महज एक कहानी नहीं, एक हकीकत है, एक अलार्म है, एक इंतबाह है, ताकि हम खुद को आने वाले वक्त के लिए तैयार कर सकें। हमें जानना होगा कि हम उन फितनों से कैसे बच सकते हैं और अपनी आखिरत को कैसे महफूज बना सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर नई वीडियो की इत्तला बर वक्त मिल सके। आज की वीडियो में वो सब कुछ आपके सामने लाया जाएगा जिसे जानकर आप हैरत में मुब्तला हो जाएंगे। हर लम्हा आपको एक नई हकीकत से रोशनास कराएगा और आखिर में आपके पास सोचने के लिए बहुत कुछ होगा। नाज़रीन, अलामात क़यामत से मुराद क़यामत की वो निशानियां हैं जिनका ज़हूर क़यामत से क़ब्ल होगा। मुतादिद अहादीस में क़यामत की बहुत सी अलामात मिलती हैं और क़यामत से पहले के बहुत से हालात अहादीस में बयान किए गए हैं। क़यामत के दिन की अलामात और निशानियां ऐसी चीज़ें हैं जो क़यामत से पहले रूनुमा होंगी और उनका मतलब ये होगा कि क़यामत बिल्कुल करीब आ गई है। उन निशानियों को छोटी और बड़ी निशानियों में तकसीम किया गया है। चुनांचे उनमें से छोटी अलामात उमूमी तौर पर ऐसी हैं जो क़यामत से पहले रूनुमा होंगी और उन्हीं में से कुछ ऐसी भी हैं जो रूनुमा होकर गुजर चुकी हैं और ये भी मुमकिन है कि ये बार बार रूनुमा हो। तो कुछ ऐसी हैं जो रूनुमा होने के बाद मुसलसल मुशाहिदे में आ रही हैं और कुछ ऐसी हैं जो अभी तक रूनुमा नहीं हुई लेकिन वो बिल्कुल बाइना रूनुमा होंगी। जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जब बड़ी निशानियां ऐसी हैं जो क़यामत के बिल्कुल करीब रूनुमा होंगी और उनके बाद क़यामत कायम होने में बहुत ही थोड़ा वक्त रह जाएगा। क़यामत की अलामत सुगरा में से सबसे पहली अलामत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी और आपकी वफ़ात है। पिछली आसमानी किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब नबी उस-सआ लिखा है, जिसके मानी है क़यामत का नबी, यानी आप वो आखिरी नबी होंगे जिनकी उम्मत पर क़यामत कायम होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात, बैतुल मक़दस की फ़तह, फ़लस्तीन के शहर अम्वास में रूनुमा होने वाला ताउन, औलाद नाफरमान हो जाएगी, बेटियां तक माँ की नाफरमानी करने लगेंगी,
दोस्त को अपना और बाप को पराया समझा जाने लगेगा। इल्म उठ जाएगा और जहालत आम हो जाएगी। दीन का इल्म लोग दुनिया कमाने के लिए हासिल करेंगे, ना अहल लोग अमीर और हाकिम बन जाएंगे, और हर किस्म के मामलात, ओहदे और मनासिब ना अहलों के सुपुर्द हो जाएंगे। जो जिस काम का अहल और लायक ना होगा वो काम उसके सुपुर्द कर दिया जाएगा। लोग जालिमों और बुरे लोगों की ताजीम इस वजह से करने लगेंगे कि हमें तकलीफ ना पहुंचाए। शराब खुल्लम खुल्ला पी जाने लगेगी। जिनाकारी और बदकारी आम हो जाएगी। ऐलानिया तौर पर नाचने और गाने वाली औरतें आम हो जाएंगी। गाने बजाने का सामान, आलात मौसीकी भी आम हो जाएंगे। लोग उम्मत के पहले बुजुर्गों को बुरा भला कहने लगेंगे। झूठ आम फैल जाएगा और झूठ बोलना कमाल समझा जाने लगेगा। अमीर और हाकिम मुल्क की दौलत को जाती मिल्कियत समझने लग जाएंगे। अमानत में खयानत शुरू हो जाएगी। अमानत के तौर पर रखवाई जाने वाली चीजों को लोग जाती दौलत समझने लगेंगे। नेक लोगों के बजाय रजील और गलत कार किस्म के लोग अपने अपने कबीले और इलाके के सरदार बन जाएंगे। शर्म हया बिल्कुल खत्म हो जाएगी। जुल्म और सितम आम हो जाएगा। ईमान सिमट कर मदीना मुनव्वरा की तरफ चला जाएगा, जैसे सांप सुकड़ कर अपने बिल की तरफ चला जाता है। ऐसे हालात पैदा हो जाएंगे कि दीन पर कायम रहने वाले की वो हालत होगी जो हाथ में अंगारा पकड़ने वाले की होती है। ज़कात को लोग तावान समझने लगेंगे। माल गनीमत को अपना माल समझा जाने लगेगा। माँ की नाफरमानी और बीवी की फरमाबरदारी शुरू हो जाएगी। औरतें ज्यादा और मर्द कम हो जाएंगे, यहाँ तक कि एक मर्द 50 औरतों का निगरान होगा। फितनों का ज़हूर पजीर होना, इन्हीं फितनों में सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत, जंग जमल, सफ़ीन, खवारिज का रूनुमा होना, वाक़या हुर्रा, कुरान करीम को मखलूक कहने का फितना शामिल है। हिजाज में बहुत बड़ी आग का रूनुमा होना। यह आग 7वीं हिजरी के दरमियान सन 654 हिजरी को लगी थी और बहुत बड़ी मिकदार में थी। जिन लोगों के जमाने में यह आग लगी थी उन्होंने इसे तवातुर के साथ बयान किया है। चुनाचे इमाम नोवी रहमहुल्लाह कहते हैं कि हमारे जमाने में सन 654 हिजरी को मदीना नबविया की मशरकी जानिब हुर्रे के अकब में आग लगी, जो कि बहुत बड़ी थी। शाम और दीगर इलाकों के लोगों ने उसे तवातुर के साथ बयान किया है और मुझे भी अहले मदीना में से उसने बताया जिसने यह आग देखी थी। इल्म कब्ज हो जाएगा और जहालत आम हो जाएगी। इल्म कब्ज इस तरह होगा कि अहले इल्म फौत हो जाएंगे, जैसे कि सही बुखारी और मुस्लिम में इसकी वजाहत मौजूद है। जिना आम होना, सूदी लेन देन फैल जाना, हर समत आलात मौसीकी आम होना, बकरियों के चरवाहे इमारतें बनाने का मुकाबला करेंगे, खवातीन का बारीक और तंग लिबास जेब तन करना, मोमिन को सच्चे ख्वाब आना, झूठी गवाही आम होना और सच्ची गवाही छुपाना, औरतों की तादाद ज्यादा होना, जजीरा अरब का दोबारा सर सब्ज और शादाब होना, दरिंदों और जमादात का इंसानों से बातें करना, रोमियों की तादाद बढ़ना और मुसलमानों से उनकी जंग, कुस्तुनतुनिया फतह होना। क़यामत से पहले हुजूर करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से 30 बड़े कज़्ज़ाब और दज्जाल आएंगे। हर एक नबूवत का दावा करेगा, हालांकि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं। इराक का मशहूर दरिया फरात सोने का एक पहाड़ या सोने का खजाना जाहिर करेगा जिस पर लोग लड़ेंगे। चुनाचे उस लड़ाई में हर 100 में से 99 कत्ल हो जाएंगे। मुमकिन है कि सोने के पहाड़ या सोने के खजाने से मुराद इराक का तेल हो। वल्लाह आलम। जब ये अलामतें जाहिर हो चुकी होंगी तो सख्त किस्म का अजाब शुरू होगा। उसमें सुर्ख आंधियां आएंगी, आसमान से पत्थर बरसेंगे, कुछ लोग जमीन में धंसा दिए जाएंगे, लोगों की शक्लें मस्ख हो जाएंगी। फिर पै दर पे कई निशानियां ऐसे जाहिर होंगी जैसे हार का धागा टूटने पर मुसलसल दाने गिरने लगते हैं। नाजरीन, हजरत हुज़ैफा इब्न अस्सिद गफ्फारी रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि एक दिन हम लोग आपस में क़यामत का जिक्र कर रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ आ निकले और पूछा कि तुम लोग किस चीज का जिक्र कर रहे हो। सहाबा ने अर्ज किया, हम क़यामत का तज़किरा कर रहे हैं। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक तुम इससे पहले 10 निशानियां ना देख लोगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 10 निशानियों को इस तरतीब से जिक्र फरमाया, नंबर 1 धुआं, नंबर 2 दज्जाल, नंबर 3 दाबतुल अर्द, नंबर 4 सूरज का मगरिब की तरफ से निकलना, नंबर 5 हज़रत ईसा इब्न मरियम का नाजिल होना, नंबर 6 याजूज माजूज का जाहिर होना,
छठी, 7वीं और 8वीं निशानी के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने 3 खसौफ यानी 3 मकामात पर जमीन के धंस जाने का जिक्र फरमाया। एक तो मशरिक के इलाके में, दूसरे मगरिब के इलाके में और तीसरे जजीरतुल अरब के इलाके में। एक और हदीस में यूं है कि वो एक ऐसी आग होगी जो यमन के मशहूर शहर अदन के आखिरी किनारे से नमूदार होगी और लोगों को हाँक कर जमीन हशर की तरफ ले जाएगी। नेज एक रिवायत में 10वीं निशानी के तौर पर यमन की तरफ से या अदन के आखिरी किनारे से आग के नमूदार होने के बजाय एक ऐसी हवा का जिक्र किया गया है जो लोगों को समंदर में फेंक देगी। मुस्लिम। प्यारे दोस्तों, आपने इस रिवायत में क़यामत की 10 बड़ी निशानियां मुलाहिजा फरमाई। जहां तक इन निशानियों की तरतीब का मामला है तो इस बारे में आपको मुहद्दिसीन और अहले इल्म की आरा से आगाह करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की जो बड़ी निशानियां अपनी उम्मत को बताई हैं, उनमें सबसे पहली निशानी दखान है, जो एक बड़ा धुआं होगा जो ज़ाहिर होकर मशरिक से मगरिब तक तमाम ज़मीन पर छा जाएगा और मुसलसल 40 रोज तक छाया रहेगा। इसकी वजह से तमाम लोग सख्त परेशान हो जाएंगे। मुसलमान तो सिर्फ दिमाग व हवास की कदूरत और जुकाम में मुब्तला होंगे, मगर मुनाफिकीन व कुफ्फार बेहोश हो जाएंगे और उनके होश व हवास इस तरह हो जाएंगे कि बाज़ों को कई दिन तक होश नहीं आएगा। याद रहे, उस धुएं का नाम दखान है। जैसा कि इस धुएं का जिक्र कुरान पाक की सूरह दखान की आयत नंबर 10 में भी मौजूद है और हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके ताबीन के कौल के मुताबिक इस आयत में इसी धुएं का इशारा किया गया है। इस आयत में अल्लाह ताला का इरशाद है, सो आप उस दिन का इंतजार कीजिए जब आसमान वाज़े धुआं लाएगा जो लोगों को ढांप लेगा। यह है दर्दनाक अजाब। उस दिन वो कहेंगे, ऐ हमारे रब, हमसे इस अजाब को दूर कर दे, बेशक हम ईमान लाने वाले हैं। अब उनके नसीहत कबूल करने का वक्त कहाँ है, हालांकि उनके पास वाज़े हिदायत देने वाले रसूल आ चुके थे। फिर उन्होंने उस रसूल से एराज किया और कहा, ये सिखाए हुए दीवाने हैं। सूरह दखान आयत 10 से 14। याद रहे कि इस आयत में आसमान के धुएं लाने से मुराद कुर्ब क़यामत में धुएं का जाहिर होना। जैसा कि कतादा ने कहा कि इस आयत के मानी है, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन काफिरों के साथ उस दिन का इंतजार कीजिए जब आसमान पर वाज़े धुआं छा जाएगा। नाज़रीन, इस आयत में दखान यानी धुएं के मुतालिक मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ कौल हैं। इस धुएं की हकीकत को जानने के लिए नक़वाल का तज़किरा करना जरूरी है। पहला कौल, जिसके बारे में हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत इब्न अब्बास, हज़रत इब्न उमर, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु और ज़ैद बिन अली, हसन और इब्न अबी मलिका वगैरह फरमाते हैं कि दखान धुआं क़यामत की अलामतों में से है। यह अभी तक जाहिर नहीं हुआ। यह क़ुर्ब क़यामत में 40 रोज तक जाहिर होगा और आसमान और ज़मीन की फ़ज़ा को भर लेगा। मोमिन पर इसका असर जुकाम की सूरत में होगा और काफिर व फाजिर की नाकों में दाखिल होकर उनके कानों के सुराखों से निकलेगा, उनका दम घुटने लगेगा और ये धुआं जहन्नुम के आसार में से है। इस हवाले से दूसरा कौल यह है कि आसमान से धुआं लाने से मुराद कुफार की भूख की कैफियत है। जैसा कि हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, दखान धुएं से मुराद कुफार की भूख की कैफियत है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मुसलसल सरकशी और हठ धर्मी की वजह से उनके खिलाफ दुआ की तो उन पर कहत आ गया। भूख की शिद्दत से जब वो आसमान की तरफ देखते तो वो उनको धुएं की तरह नजर आता। फिर अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से उनसे वो कैफियत दूर कर दी। अगर इससे मुराद क़यामत का धुआं होता तो वो उनसे दूर ना होता। इसी तरह हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि ये धुआं इसलिए जाहिर हुआ कि कुरैश ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसलसल नाफरमानी की तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके खिलाफ दुआ की कि ऐ अल्लाह, इन पर ऐसे कहत के साल मुसल्लत कर दे जिस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में कहत आया था। फिर उन पर कहत आ गया, उन पर सख्त मुसीबत आ गई, हत्ता कि उन्होंने हड्डियां खा ली। उनमें से एक शख्स आसमान की तरफ देखता तो उसको आसमान धुएं की तरह नजर आता। फिर अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई, सो आप उस दिन का इंतजार कीजिए जब आसमान वाज़े धुआं लाएगा जो लोगों को ढांप लेगा। ये है दर्दनाक अज़ाब। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये लोग लाए गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया, या रसूलल्लाह, मिज़र के लिए बारिश की दुआ कीजिए, ये लोग हलाक हो रहे हैं। आपने फरमाया, मिज़र के लिए? तुम तो बहुत जर्री हो। फिर आपने बारिश की दुआ की।
बारिश नाजिल हो गई, फिर ये आयत नाजिल हुई, इन्नकुम आइदून, बेशक तुम कुफर की तरफ लौटने वाले हो। फिर जब ये बारिश होने से मुतमईन हो गए तो फिर कुफर की तरफ लौट गए। फिर अल्लाह अज़्ज़ व जल ने ये आयत नाजिल फरमाई जिसका तर्जुमा है सूरह दखान की आयत नंबर 16 है, जिस दिन हम बहुत सख्त गिरफ्त के साथ पकड़ेंगे, बेशक हम इंतकाम लेने वाले हैं। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, इससे मुराद यौम बदर का इंतकाम है। नाज़रीन, अब बात करते हैं क़यामत की दूसरी निशानी की। तो याद रहे कि 10 बड़ी निशानियों वाली हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की जो दूसरी बड़ी निशानी बतलाई है वो दज्जाल का ज़हूर है। याद रहे कि दज्जाल के फितने को इस कायनात का सबसे बड़ा फितना बताया गया है, जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इस दुनिया में दज्जाल से बड़ा कोई फितना नहीं होगा। तो आइए दज्जाल के बारे में आपको मुकम्मल तफसील बताते हैं कि दज्जाल की शक्ल व सूरत कैसी होगी, दज्जाल के मकर क्या होंगे, वो कहाँ मौजूद है और कहाँ उसका ज़हूर होगा और उसका कत्ल कौन करेगा। रिवायत में आता है कि दज्जाल एक नौजवान मर्द होगा, वो भारी भरकम जिस्म और सुर्ख रंगत का मालिक होगा, अवाम में उसका लक़ब मसीह होगा, बरिवायत सही बुखारी और मुस्लिम। वो एक आंख से काना होगा, बरिवायत सही मुस्लिम। उसके बाल छोटे और घुंघरियाले होंगे, सवारी में एक बड़ा गधा होगा। अव्वलन उसका ज़हूर मुल्क इराक और शाम के दरमियान होगा, जहां नबूवत और रिसालत का दावा करता होगा, फिर वहां से इस्फहान चला जाएगा, बरिवायत मुस्लिम शरीफ। यहां से उसके हमरा 70,000 यहूदी होंगे, यहीं से खुदाई का दावा करके चारों तरफ फसाद बर्पा करेगा और जमीन के अक्सर मकामात पर गश्त करके लोगों से अपने आप को खुदा मनवाएगा। नाज़रीन, तीसरी बड़ी निशानी है दाब्बतुल अर्द। दाब्बतुल अर्द से मुराद एक अजीबुल खलकत और नादिर शक्ल का जानवर है जो मस्जिद हराम में कोहे सफा और मरवा के दरमियान से बरामद होगा और जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी किया गया है। उलमा ने लिखा है कि वो जानवर चौपाए की सूरत में होगा, जिसकी दराजी 60 गज की होगी। उसके नमूदार होने की सूरत ये होगी कि कोहे सफा जो काबा के मशरकी जानिब वाक़ है, यकायक जलजले से फट जाएगा और उसमें से ये जानवर निकलेगा। उसके हाथ में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा होगा और दूसरे हाथ में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगुश्तरी होगी। तमाम शहरों और इलाकों में इतनी तेजी के साथ दौरा करेगा कि कोई फर्द बशर उसका पीछा न कर सकेगा और दौड़ में उसका मुकाबला करके उससे छुटकारा ना पा सकेगा। जहां जहां जाएगा हर शख्स पर निशान लगाता जाएगा। जो साहिब ईमान होगा उसको हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के असा से छुएगा और उसकी पेशानी पर मोमिन लिख देगा, और जो काफिर होगा उस पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगुश्तरी से स्याह मोहर लगा देगा और उसके मुंह पर काफिर लिख देगा। प्यारे दोस्तों, तफसीर इब्न कसीर के मुताबिक जिस जानवर का यहाँ जिक्र है ये लोगों के बिल्कुल बिगड़ जाने और दीन हक को छोड़ बैठने के वक्त आखिरी जमाने में जाहिर होगा, जबकि लोगों ने दीन हक को बदल दिया होगा। बास कहते हैं कि ये मक्का शरीफ से निकलेगा, बास कहते हैं कि किसी और जगह से। अबू दाऊद में है कि दाब्बतुल अर्द 3 मरतबा निकलेगा, दूर दराज के जंगल से जाहिर होगा और उसका जिक्र शहर यानी मक्का तक न कोई पहुंचेगा। फिर एक लंबे जमाने के बाद दोबारा जाहिर होगा और लोगों की जुबानों पर इसके किस्सा चढ़ जाएगा, यहाँ तक कि मक्का में भी इसकी शोहरत पहुंचेगी। फिर जब लोग अल्लाह की सबसे ज्यादा हुर्मत व आजमत वाली मस्जिदुल हराम में होंगे, उसी वक्त अचानक दाब्बतुल अर्द उन्हें वहीं दिखाई देगा कि रुकने मकाम के दरमियान अपने सर से मट्टी झाड़ रहा होगा। लोग इसे देखकर इधर उधर होने लगेंगे। ये मोमिनों की जमात के पास जाएगा और उनके मुंह को मिशले रोशन सितारे के मुनव्वर कर देगा। उससे भागकर कोई न बच सकेगा और न छुप सकेगा, यहाँ तक कि एक शख्स उसको देखकर नमाज को खड़ा हो जाएगा। ये उसको कहेगा अब नमाज को खड़ा हुआ है, फिर उसकी पेशानी पर निशान कर देगा और चला जाएगा। उसके इन निशानात के बाद काफिर और मोमिन का साफ तौर पर इम्तियाज हो जाएगा, यहाँ तक कि मोमिन काफिर से कहेगा कि ए काफिर मेरा हक अदा कर, और काफिर मोमिन से कहेगा ए मोमिन मेरा हक अदा कर। ये रिवायत हुज़ैफा बिन अस्यद से भी मरवी है। अब तज़किरा करते हैं नाजरीन बाकी निशानियों का। दोस्तों, कुरान पाक की सूरह इनाम आयत नंबर 158 में इरशाद बारी ताला है, ये उसके सिवा किसी बात के मुंतजिर हैं कि उनके पास फरिश्ते आए या खुद तुम्हारा परवरदिगार आए या तुम्हारे परवरदिगार की कुछ निशानियां आए, मगर जिस रोज तुम्हारे परवरदिगार की कुछ निशानियां आ जाएंगी तो जो शख्स पहले ईमान नहीं लाया होगा उस वक्त उसे ईमान लाना कुछ फायदा नहीं देगा, या अपने ईमान की हालत में नेक अमल नहीं किए होंगे तो गुनाहों से तौबा करना मुफीद ना होगा। ऐ पैगंबर, इनसे कह दो कि तुम भी इंतजार करो,
ہم بھی انتظار کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، ان آیات میں اللہ تعالیٰ کافروں کو اور پیغمبروں کے مخالفوں کو اور اپنی آیات کے جھٹلانے والوں کو اور اپنی راہ سے روکنے والوں کو ڈرا رہا ہے کہ کیا انہیں قیامت کا انتظار ہے، جبکہ فرشتے بھی آئیں گے اور خود اللہ قہار بھی۔ وہ بھی وقت ہوگا جب ایمان بے سود اور توبہ بھی بیکار ہو جائے گی۔ بخاری شریف میں اس آیت کی تفسیر میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، قیامت قائم نہ ہوگی جب تک سورج مغرب سے نہ نکلے۔ جب یہ نشان ظاہر ہو جائے گا تو زمین پر جتنے لوگ ہوں گے سب ایمان لائیں گے، لیکن اس وقت ایمان محض بے سود ہوگا۔ پھر آپ نے یہی آیت پڑھی اور حدیث ہے کہ جب قیامت کی 3 نشانیں ظاہر ہو جائیں تو بے ایمان کو ایمان لانا، خیر سے رکے ہوئے لوگوں کو اس کے بعد نیکی یا توبہ کرنا کچھ سود مند ظاہر نہ ہوگا۔ سورج کا مغرب سے نکلنا، دجال کا آ جانا، دابت الارض کا ظاہر ہو جانا۔ ایک اور روایت میں اس کے ساتھ ایک دھوئیں کے آنے کا بیان بھی ہے، اور حدیث میں ہے کہ سورج کے مغرب سے طلوع ہونے سے بیشتر جو توبہ کر لے اس کی توبہ مقبول ہے۔ بعض کا ماننا ہے کہ سورج کا مغرب سے نکلنا قیامت کی نشانیوں میں آخری نشانی ہوگی، جبکہ مذکورہ حدیث میں سورج کا نکلنا 4تھے نمبر پر بیان ہوا ہے۔ اگلی نشانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہے۔ یاد رہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول حضرت امام مہدی کے ظہور کے بعد ہوگا۔ چنانچہ آپ ایک دن شام کے وقت آسمان سے دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی سفید مینار پر اتریں گے اور پھر دجال کو تلاش کر کے اس کو دروازہ لد پر قتل کریں گے۔ لد شام میں ایک موضع کا نام ہے اور بعض حضرات اس کو فلسطین کے ایک موضع کا نام بتایا ہے۔ پھر آپ کا نکاح ہوگا اور آپ 40 سال تک دنیا میں رہیں گے، اور آپ علیہ السلام کی تدفین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہوگی۔ روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ دجال کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل کریں گے، جیسا کہ دجال کے ذکر میں اس کی تفصیل آپ نے ملاحظہ کی۔ اس لحاظ سے کہا جا سکتا ہے کہ دجال اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول یک بعد دیگرے ہوگا، یعنی پہلے دجال کا ظہور ہوگا اور دجال کے زمانے میں ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو جائے گا، جو اللہ کے حکم سے دجال کا خاتمہ فرمائیں گے۔ دوستو، اگلی نشانی یاجوج ماجوج کا انخلا ہے، جو حدیث کی روح سے قیامت کی 6ٹھی بڑی نشانی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یاجوج ماجوج دراصل 2 قبیلوں کے نام ہیں جو یافس ابن نوح کی اولاد میں سے ہیں۔ یہ دونوں قبیلے بہت ہی وحشی مگر طاقتور تھے۔ ان کا خاص مشغلہ لوٹ مار اور زمین پر فساد پھیلانا تھا۔ یہ قبیلے جس گھاٹی میں رہا کرتے تھے اس کو ذوالقرنین نے ایک ایسی دیوار سے جس کی بلندی اس گھاٹی کے دونوں طرف پہاڑ کی چوٹی تک پہنچتی ہے اور موٹائی 60 گز کی ہے، بند کرا دیا تھا تاکہ لوگ ان قبیلوں کی چیرہ دستیوں سے محفوظ رہ سکیں۔ جب قیامت آنے کو ہوگی اور یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت آئے گا تو دیوار ٹوٹ جائے گی۔ قرآن کریم کی سورہ کہف میں بہاوالا یاجوج ماجوج ذوالقرنین کے حالات بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ جب وہ اپنی شمالی مہم کے دوران 100 دیواروں یعنی پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو وہاں اسے ایک ایسی قوم ملی جس کی زبان ناقابل فہم تھی۔ تاہم جب ترجمان کے ذریعے گفتگو ہوئی تو انہوں نے عرض کیا کہ یاجوج ماجوج اس زمین پر فساد پھیلاتے ہیں، لہذا تو ہمارے اور ان کے درمیان ایک صد یعنی دیوار تعمیر کر دے۔ اور قرآن پاک میں مزید اس بات کا ذکر موجود ہے کہ کس طرح ذوالقرنین نے اس قوم کو یاجوج ماجوج کی یلغار سے بچانے کے لیے دیوار بنائی۔ یاد رہے کہ یہ جو دیوار بنائی گئی تھی کوئی خیالی اور معنوی نہیں بلکہ حقیقی اور حسی ہے، جو کہ لوہے اور پگھلے ہوئے تانبے سے بنائی گئی تھی، جس سے وقتی طور پر یاجوج ماجوج کا فتنہ دب گیا۔ جب یہ دیوار تعمیر ہو گئی تو ذوالقرنین نے اللہ کا شکر ادا کیا جس نے یہ دیوار بنانے اور لوگوں کو آئے دن کی پریشانیوں سے نجات دلانے کی توفیق بخشی، مگر ساتھ ہی لوگوں کو یہ بھی بتا دیا کہ یہ دیوار اگرچہ بہت مضبوط اور مستحکم ہے مگر یہ لازوال نہیں، جو چیز بھی بنی ہے بالآخر فنا ہونے والی ہے، اور جب میرے رب کے وعدے کا وقت قریب آئے گا تو وہ اس کو پیوند خاک کر دے گا، اور میرے رب کا وعدہ برحق ہے۔ ناظرین، اگرچہ سد ذوالقرنین بڑی مضبوط بنائی گئی ہے جس کے اوپر چڑھ کر یا اس میں سوراخ کر کے یاجوج ماجوج کا ادھر آنا ممکن نہیں، لیکن جب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا تو وہ اسے ریزہ ریزہ کر کے زمین کے برابر کر دے گا۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یاجوج ماجوج کا ظہور ہے۔ دوستو، اب ذکر کرتے ہیں زمین میں دھنسنے کا، جس کو مذکور حدیث میں 3 خسوف کہا گیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 خسوف کا ذکر 3 نشانیوں کے طور پر بیان فرمایا ہے۔ خسوف کے بارے میں ابن مالک نے کہا کہ عذاب الہی کے طور پر زمین کا دھنس جانا مختلف زمانوں اور مختلف علاقوں میں واقع ہو چکا ہے،
لیکن احتمال ہے کہ یہاں حدیث میں جن 3 خسوف کا ذکر فرمایا ہے وہ پہلے ہو چکنے والے خسوف کے علاوہ ہوں گے اور ان سے بھی زیادہ سخت ہوں گے۔ معلوم ہوا کہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ روئے زمین پر زمین کے پھٹ جانے یا دھس جانے کے 3 ایسے واقعات رونما ہوں گے کہ لوگ بہت زیادہ خوفزدہ ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے اثرات بہت ہی ہولناک ہوں گے۔ یوں تو دنیا میں پہلے بھی زمین کے پھٹنے کے ایسے کئی واقعات سننے کو مل چکے ہیں، لیکن جن واقعات کی خبر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہے وہ ہماری سوچ سے بالاتر ہے۔ وہ کس قدر بھیانک عذاب ہوگا کہ روئے زمین پر کوئی بھی اس کے خوف سے بچ نہیں پائے گا۔ زمین کا دھسنا قیامت کبریٰ کی نشانیوں میں سے ہے۔ وہ کب ہونا ہے، کس جگہ ہونا ہے، اس کا علم تو اللہ پاک کی ذات اقدس ہی جانتی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سمتوں کا اشارہ ضرور دیا ہے کہ ایک واقعہ اہل مغرب کی طرف ہوگا۔ وہ اس قدر بھیانک ہوگا کہ پورا مغرب اس کی خوف کی لپیٹ میں ہوگا، جبکہ دوسرا واقعہ اہل مشرق کی طرف ہوگا اور تیسرا واقعہ اہل عرب کی سرزمین پر ہوگا۔ یاد رہے کہ زمین کا دھس جانا اللہ رب العزت کے احکامات کی پامالی، نافرمانی، ناشکری اور اس کے عذاب کو دعوت دینے کی طرف اشارہ ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ جیسے آنے والے وقت میں روئے زمین پر صرف بد کردار، گنہگار اور نافرمان لوگوں کا ڈیرا ہوگا، جو کثرت گناہ کی دلدل میں جکڑے ہوئے ہوں گے۔ لوگوں کے روز و شب اور مصروفیات کا اندازہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان سے واضح ہوتا ہے کہ میری امت کے کچھ لوگ کھانے پینے اور لہو و لعب میں رات گزاریں گے، جب صبح ہوگی تو سب کے سب خنزیر بن چکے ہوں گے۔ اس امت کے بعض قبائل کو ان کے گھروں سمیت زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ جب صبح ہوگی تو لوگ کہیں گے کہ آج رات بنو فلاں کو زمین میں دھسا دیا، آج رات فلاں قبیلے کے گھروں کو زمین میں دھسا دیا گیا ہے۔ ان پر پتھر برسائے جائیں گے اور ان پر منحوس ہوا بھیجی جائے گی جو انہیں اسی طرح ریزہ ریزہ کر کے اڑا دے گی جس طرح قوموں کو ان کے شراب پینے، سود کھانے، مردوں کے ریشم پہننے، گانے بجانے والی عورتیں اختیار کرنے اور قطع رحمی کرنے کی وجہ سے بیخ و بند سے اڑا چکی ہے۔ دوستو، یہ تھا ذکر خسوف یعنی زمین کے دھس جانے کا۔ اگلی نشانی آگ ہے، جس کے بارے میں فرمایا کہ لوگوں کو ہانک کر زمین حشر کی طرف لے جائے گی۔ اس میں زمین حشر سے مراد ملک شام کا وہ علاقہ ہے جہاں وہ آگ لوگوں کو لے جا کر چھوڑے گی۔ بعض حضرات نے یہ کہا ہے کہ زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ اس آگ کی ابتدا ملک شام سے ہوگی، یا یہ کہ ملک شام کو اس قدر وسیع و فراخ کر دیا جائے گا کہ پورے عالم کے لوگ اس میں جمع ہو جائیں گے۔ بہرحال حدیث کے اس جملے کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ اس آگ کا لوگوں کو ہانکنا حشر کے بعد ہوگا۔ اگرچہ زمین حشر سے مراد میدان حشر لیا جاتا ہے تو یقیناً یہ مفہوم پیدا ہوتا ہے کہ اس پر اعتراض بھی واقع ہوتا ہے، لیکن جب یہاں میدان حشر مراد ہی نہیں تو پھر کوئی اعتراض بھی پیدا نہیں ہو سکتا۔ نیز ایک روایت میں یہ منقول ہے کہ وہ آگ حجاز کی سرزمین سے نمودار ہوگی، جبکہ یہاں حدیث میں اس کا یمن کی جانب سے نمودار ہونا بیان کیا گیا ہے۔ لیکن قاضی ایاز نے یہ کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ قیامت کی نشانی کے طور پر جس آگ کا ذکر کیا گیا ہے وہ ایک نہیں 2 ہوں گی، اور وہ دونوں لوگوں کو گھیر کر ہانک کر زمین حشر یعنی ملک شام کی طرف لے جائیں گی، یا یہ کہ وہ آگ تو ایک ہی ہوگی جو ابتدا میں یمن سے نکلے گی لیکن اس کا ظہور حجاز کی سرزمین سے ہوگا۔ اس موقع پر اس بات کی وضاحت بھی ضروری ہے کہ اس سلسلے میں بخاری کی جو روایت ہے اس میں یہ فرمایا گیا ہے کہ قیامت کی علامتوں میں سے سب سے پہلی علامت وہ آگ ہوگی جو لوگوں کو مشرق کی طرف سے گھیر ہانک کر مغرب کی طرف لے جائے گی، جبکہ حقیقت میں وہ آگ سب سے آخری علامت ہوگی، جیسا کہ یہاں حدیث میں مذکور ترتیب سے بھی واضح ہوتا ہے۔ پس اس تضاد کو اس تعویل کے ذریعے دور کیا جائے گا کہ قیامت کی سب سے آخری نشانی مذکورہ آگ ہوگی، اور بخاری کی روایت میں اس آگ کو جو سب سے پہلی نشانی قرار دیا گیا ہے وہ تو اس اعتبار سے ہے کہ آگ قیامت کی ان نشانیوں میں سے سب سے پہلی نشانی ہوگی جن کے بعد دنیا کی چیزوں میں سے کوئی چیز باقی نہ رہے گی، بلکہ ان نشانیوں کے وقوع پذیر ہونے کے ساتھ ہی سور پھونکا جائے گا۔ ان کے برخلاف یہاں حدیث میں جن نشانیوں کا ذکر کیا گیا ہے ان میں سے ہر ایک نشانی کے بعد بھی دنیا کی چیزیں باقی رہیں گی۔ دوستو، روایت میں ایک ایسی ہوا کا ذکر بھی کیا گیا ہے جو لوگوں کو سمندر میں پھینک دے گی۔ یہ روایت بظاہر اس روایت کے خلاف ہے جس میں آگ کا ذکر ہے، بس ان دونوں روایتوں کے درمیان مطابقت و یکسانیت پیدا کرنے کے لیے یہ کہا گیا ہے
کہ اس دوسری روایت میں لفظ ناس سے مراد کفار ہیں اور ان کو ہانکنے والی آگ ہوا کے سخت جھکڑ کے ساتھ ملی ہوئی ہوگی تاکہ ان کفار کو سمندر میں دھکیلنے کا عمل زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ پورا ہو، نیز مذکورہ آگ جس کا پانی آگ کی صورت میں تبدیل ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ تھا تذکرہ قیامت کی بڑی نشانیوں کا۔ اب بات کرتے ہیں قیامت کی اس نشانی کے بارے میں جو جید علماء کے مطابق قیامت سے 30 سال پہلے ظاہر ہوں گی۔ علماء بتاتے ہیں کہ قیامت آنے سے 30 سال پہلے عورتیں بانجھ ہو جائیں گی، یعنی بچے پیدا ہونا بند ہو جائیں گے، یعنی قیامت بچوں پر برپا نہیں ہوگی، اور قیامت آنے سے کچھ لمحے پہلے کلمہ گو اور نیک لوگ ایک ایسی ہوا یعنی زیرو آکسیجن کے ذریعے ان کی موت ہو جائے گی، اور یہ موت بالکل بھی دردناک نہ ہوگی۔ قیامت شرکیہ، ظالم، راشی، زانی اور آخری وقت تک توبہ نہ کرنے والوں پر برپا ہوگی۔ اگر دیکھا جائے تو یہ نشانی آج مغربی ممالک میں پوری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اب ایسے نظریے کے ساتھ لوگ سامنے آ رہے ہیں کہ انسانوں کو بچے نہیں پیدا کرنے چاہیے اور آہستہ آہستہ انسانوں کی نسل ختم ہو جانی چاہیے۔ اس فلسفے کو اینٹی نیٹلزم یا بچوں کی پیدائش کے خلاف ایک مہم کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ اس تصور کا آغاز قدیم یونان میں ہوا تھا، تاہم حال میں سوشل میڈیا کے استعمال سے اس خیال کو دوبارہ فروغ دینے کا موقع ملا ہے۔ فیس بک اور ریڈٹ پر درجنوں اینٹی نسلٹ گروپس موجود ہیں، جن میں سے چند میں ممبران کی تعداد ہزاروں میں ہے۔ ریڈٹ پر ایسے ہی ایک گروپ میں 3500 ممبران ہیں، جبکہ فیس بک پر موجود درجنوں اینٹی نیٹلسٹ گروپس میں سے صرف ایک ایسا ہے جس میں 6000 لوگ شامل ہیں۔ اس خیال کے حامی افراد پوری دنیا میں ہیں اور ان کے پاس اس کی حمایت کی مختلف وجوہات ہیں، جیسے خاندانی امراض، مستقبل کی نسلوں کا تکلیفوں سے تحفظ، آبادی بڑھنے کی فکر اور ماحولیاتی تبدیلی وغیرہ۔ تاہم انجام ان سب کو ایک ہی چاہیے، دنیا سے انسانی وجود کا خاتمہ۔ حالانکہ زمینی سطح پر ابھی یہ مہم معمولی ہے، لیکن بچے پیدا کرنے کی مخالفت کرنے والی اس سوچ کا عکس اب دنیا کی فلاح و بہبود کے لیے ہونے والے بڑے مباحثوں میں نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ مثال کے طور پر گزشتہ دنوں برطانیہ میں شہزادہ ہیری نے کہا کہ ماحولیات کے بارے میں فکر کے باعث وہ اور ان کی اہلیہ 2 سے زیادہ بچے پیدا نہیں کرنا چاہتے۔ یہ سب باتیں قیامت کی ان نشانیوں کو پورا کرتے نظر آ رہے ہیں اور یوں لگتا ہے کہ وہ وقت دور نہیں جب عورتیں بچہ پیدا کرنا بند کر دیں گی یا چھوڑ دیں گی، اس کی وجہ کوئی بھی ہو۔ ناظرین، مذکورہ حدیث میں جن قیامت کی نشانیوں کا ذکر کیا گیا ہے ان کی ترتیب کے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے۔ ان میں سے سب سے پہلی جس نشانی کا ظہور ہوگا وہ دھواں ہے، اس کے بعد دجال نکلے گا، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے، پھر یاجوج ماجوج نکلیں گے، پھر دابت الارض نکلے گا، پھر آفتاب مغرب کی جانب سے طلوع ہوگا۔ یہ بات اس لیے کہی جاتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تمام روئے زمین پر اہل ایمان کے علاوہ کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ سارے کفار مسلمان ہوں گے، ان کا ایمان مقبول ہوگا۔ اس کے برخلاف اگر یہ کہا جائے کہ مغرب کی جانب سے آفتاب کا طلوع ہونا دجال کے نکلنے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نازل ہونے سے پہلے ہوگا، تو ظاہر ہے کہ جو کفار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں مسلمان ہوں گے ان کا ایمان مقبول قرار نہ پائے گا، کیونکہ آفتاب مغرب کی جانب سے طلوع ہونے کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، اور اس وقت کسی کافر کا ایمان قبول کرنا معتبر نہیں ہوگا، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایمان قبول کرنے والے تمام لوگوں کا ایمان معتبر ہوگا اور وہ مسلمان مانے جائیں گے۔ پس حدیث میں مذکورہ نشانیوں کو جس ترتیب کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے وہ نشانیوں کے وقوع پذیر ہونے کی اصل ترتیب نہیں ہے، اصل ترتیب کا علم اللہ ہی کو ہے، اس لیے اس ترتیب میں اختلاف کا تذکرہ کرنا بے سود ہے۔ جب قیامت کی نشانیاں ظاہر ہوں گی تب حکم الہی سے حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے، جس سے سب کچھ فنا ہو جائے گا۔ پھر جب اللہ کو منظور ہوگا تب دوبارہ سور پھونکا جائے گا، جس سے تمام مردے زندہ ہو جائیں گے۔ پھر سب جن و انس کا حساب و کتاب لیا جائے گا، نیک اعمال انجام دینے والوں کو جنت میں اور برے اعمال انجام دینے والوں کو دوزخ میں ڈالا جائے گا اور وہ ہمیشہ وہاں رہیں گے۔ قرآن مجید میں قیامت کے جو احوال بیان ہوئے ہیں وہ صرف اس دن کا ہلکا سا تصور دینے کے لیے بیان ہوئے ہیں، ان کا تعلق متشابہات سے ہے۔ اس جہاں میں ان کی اصل حقیقت کا سمجھنا مشکل ہے۔ ہم ہر چیز کو اپنے مشاہدے، تجربے، علم اور اپنے فہم کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں،
اس لیے ان کو سمجھانے کے لیے انہی چیزوں کا حوالہ دیا جاتا ہے جن کا اس دنیا میں ہمیں تجربہ اور مشاہدہ ہوتا رہتا ہے۔ چنانچہ قیامت کے احوال کو ہمارے تجربات اور مشاہدات کی روشنی میں بیان کیا گیا ہے۔ یہ صرف اصل حقیقت کا ہلکا سا تصور ہے، جبکہ ان کی اصل حقیقت ان کے مقابلے میں نامعلوم کتنے گنا زیادہ ہوگی۔ اس کے باوجود اس ہلکے سے تصور یہ حقیقت کے پرتو سے بھی جنت کی نعمتوں اور دوزخ کی ہولناکیوں کا بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے، جو اس انتباہ کے لیے کافی ہے کہ جو لوگ دوزخ کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں وہ خدا کی نافرمانی ترک کر کے فرمانبردار بندے بن جائیں۔ اس کے باوجود لوگ آخرت کے عذاب سے متنبع نہ ہوں اور جانتے بوجھتے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی زندگی گزار دیں تو یہ انتباہ ان پر اتمام حجت کے لیے کافی ہوگا، جس کے بعد قیامت کے دن ان کا کوئی عذر قابل قبول نہیں ہوگا۔ اسی طرح جو لوگ اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار بن کر زندگی بسر کریں گے ان کے لیے خوشخبری ہے کہ اگر وہ اس راہ پر ثابت قدم رہیں اور اس راہ کی مشکلات اور مصائب کو برداشت کریں تو اس کے صلے میں وہ جنت کی نعمتوں کے حقدار ٹھہریں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو راہ ہدایت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔